बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुजूर गौसे आज़म की करामातें। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, इस वीडियो में सरकार गौसे आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के करामात के बारे में जिक्र करेंगे और बहुत से वाक़े बयान करेंगे। तो दोस्तों, आप इस वीडियो को शुरू से आखिरी तक पूरा लाजमी देखें और हुजूर सरकार गौसे आज़म के फैज़ से माला माल हों। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें, ऐसे ही इस्लामिक वीडियो मिलते रहेंगे। चलिए तो हम शुरू करते हैं सरकार गौसे आज़म की करामात। दिनों और महीनों की हाज़िरी। शेख अबुल कासिम से रिवायत है कि एक रोज़ मैं और अबू मसऊद अबू बकर, शेख अबुल खैर, बसर इब्न महफूज, शेख अबू हफ्स, उमर शेख अबुल आस, अहमद इमकानी और शेख अब्दुल वहाब सरकार गौसे आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की खिदमत में हाजिर थे और जुमे का दिन था और हिजरी 560 जुमादुल उखरा की तारीख थी। इतने में एक खूबसूरत व हसीन नौजवान आकर अदब से बैठ गया और अर्ज करने लगा, ऐ अल्लाह के वली, आप पर सलाम हो। मैं रजब का महीना हूँ, आपको खुशखबरी देने आया हूँ कि यह महीना लोगों के लिए बहुत मुबारक है। चुनांचे इस महीने में लोग नेक कामों में ज़्यादा मसरूफ़ रहें। इतवार के दिन यह महीना ख़त्म हो गया। मैं भी दरबार में हाजिर था। एक शख्स आकर सलाम के बाअदब अर्ज करने लगा कि मैं साबान का महीना हूँ, आपको कोई खुशखबरी या बसारत सुनाने नहीं आया हूँ, बल्कि बताने आया हूँ कि इस महीने में मुल्क हिजाज के अंदर गिरानी ज़्यादा होगी, खुरासान में खैरेज़ी होगी, तलवारें चलेंगी और शहर बगदाद में बीमारी से बहुत से लोग मर जाएंगे। चुनांचे चंद ही दिनों के बाद खबरें आने लगीं और बगदाद में बीमारी का ऐसा जोर हुआ कि काफ़ी लोग मर गए। फिर एक दिन शेख नजीबुद्दीन सुहरवर्दी, शेख अबुल हसन जूजी रहमतुल्लाहि ताला अलैह, काजी अबुल उला मोहम्मद इब्न बज्जाज रहमतुल्लाहि ताला अलैह और शेख अली इब्न हीती रहमतुल्लाहि ताला अलैह मौजूद थे। एक वज़ीर व बावकार शख्स आया और सलाम के बाद अर्ज किया कि मैं रमज़ान का महीना हूँ, अब आइंदा आपसे मुलाकात ना हो सकेगी। चुनांचे आने वाले साल के रबी उस सानी ही में गौसे आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु विसाल फरमा गए। हुजूर गौसे आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अक्सर यह फरमाया करते थे कि अल्लाह के बाज़ बंदे ऐसे हैं जिनके पास महीने शक्ल व सूरत में होकर आते हैं, उसकी अच्छाई बुराई से उन्हें खबर देते हैं। आपके साहबजादे हजरत शेख सैफुद्दीन अब्दुल वहाब रहमतुल्लाहि ताला अलैह फरमाते हैं कि साल का कोई महीना ऐसा नहीं होता था कि शुरू होने से पहले हमारे वालिद माजिद हुजूर गौसे आज़म के पास न आता हो, और अगर उस महीने में बरकतें नाजिल होने वाली होती तो वह महीना अच्छी शक्ल में आता और कोई बुराई पेश आने वाली बुरी शक्ल में आता। हजरत अब्दुल रहमान तंफसूजी सरकार गौसे आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के मुबारक ज़माना में एक बुजुर्ग सैयदी अब्दुल रहमान तंफसूजी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु एक रोज़ मिंबर पर सबके सामने फरमाया, मैं वलियों में ऐसा हूँ जैसे कुलंग, परिंदा सब परिंदों में ऊंची गर्दन वाला। इत्तेफाक से उसी मजलिस में सरकार गौसे आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के एक मुरीद हजरत सैयद अहमद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु भी तशरीफ़ फरमाते हैं। यह सुनकर उन्हें नागवार हुआ कि हुजूर गौसे आज़म पर अपने आप को इन्होंने फजीलत दे दी। हजरत सैयद अहमद ने अपनी गुदड़ी उतार कर फेंक दी और खड़े होकर फरमाने लगे, मैं आपसे कुश्ती लड़ना चाहता हूँ। हजरत सैयदी अब्दुल रहमान तंफसूजी ने सैयदी अहमद को सर से पैर तक देखा, फिर पैर से सर तक देखा, फिर सर से पैर तक देखा, गर्ज यह कि इसी तरह कई बार नज़र डाली और खामोश हो गए। लोगों ने हजरत अब्दुल रहमान से बार बार उनकी जानिब देखने का सबब पूछा। फरमाया, मैंने इसके जिस्म को देखा कि कोई रोंगटा रहमत इलाही से खाली नहीं है। फिर हजरत अब्दुल रहमान ने सैयदी अहमद से फरमाया, अपनी गुदड़ी पहन लो। उन्होंने कहा कि फ़कीर जिस गुदड़ी को उतार कर फेंक देता है दोबारा नहीं पहनता। 12 दिन की दूरी पर उनका मकान था और आपकी मुकद्दस बीबी का नाम फातिमा था। आपने अपनी बीबी को तंफसुज एक जगह का नाम है ही से आवाज़ दी कि फातिमा मेरे कपड़े दो।
ان کی بیوی حضرت فاطمہ نے وہاں سے ہاتھ بڑھا کر کپڑے دیے اور تنفس سے ہی سید احمد نے ہاتھ بڑھا کر کپڑے کو پہن لیے۔ پھر حضرت سید عبد الرحمن نے دریافت فرمایا، کس کے مرید ہو؟ سید احمد نے فرمایا، میں سرکار غوث اعظم کا غلام ہوں۔ تو حضرت عبد الرحمن نے اپنے 2 مریدوں کو بغداد شریف بھیجا کہ سرکار غوث اعظم سے جا کر عرض کرو کہ 12 برس سے اللہ تعالیٰ کے کرب میں حاضر ہوتا ہوں، آپ کو نہ جاتے دیکھا نہ آتے دیکھا۔ ادھر تنفس سے یہ دونوں مرید چلے کہ ادھر سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے 2 مرید سے ارشاد فرمایا کہ تم دونوں تنفس جاؤ۔ راستے میں شیخ عبد الرحمن کے 2 مرید ملیں گے، ان کو واپس لے جاؤ اور شیخ عبد الرحمن کو جواب دو کہ وہ شخص جو صحن میں ہے دالان والے کو کیسے دیکھ سکتا ہے، اور جو دالان میں ہے وہ کوٹری والوں کو کیسے دیکھ سکتا ہے، اور وہ جو کوٹری میں ہے اسے کیوں کر دیکھ سکتا ہے۔ جو خاص تہخانے میں ہو اسے میں خاص تہخانے میں ہے، اور پہچان یہ ہے کہ پھولوں رات 12,000 ولیوں کی خلعت عطا ہوئے تھے۔ یاد کرو کہ تم کو جو خلعت ملا تھا وہ سبز تھا اور اس پر سونے سے سورہ اخلاص شریف لکھی تھی۔ یہ سن کر شیخ عبد الرحمن نے سر جھکا لیا اور فرمایا، شیخ عبد القادر نے سچ فرمایا اور وہ وقت کے بادشاہ ہیں۔ ایک ہی وقت میں کئی جگہوں پر تشریف لے گئے۔ ایک روایت میں ہے کہ رمضان کا مہینہ تھا۔ ایک خادم نے حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں حاضر ہو کر عرض کیا، حضور میری تمنا ہے کہ آج میرے غریب خانے پر روزہ افطار فرمائیں۔ سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے منظور فرما لیا۔ وہ خادم خوشی خوشی واپس چلے گئے۔ اس کے بعد ایک دوسرے خادم خدمت میں حاضر ہوئے اور انہوں نے بھی یہ خواہش ظاہر کی کہ آج میرے یہاں افطار فرمائیں۔ سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کی بھی دعوت قبول فرما لی۔ ان کے جاتے ہی تیسرے خادم آئے اور عاجزی کے ساتھ انہوں نے بھی یہ درخواست کی کہ سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان سے بھی وعدہ فرما لیا۔ اسی طرح 70 عقیدت مند آئے اور ہر ایک نے یہی عرض کیا کہ حضور آج شام کو افطاری میرے غریب خانے پر فرمائیں، اور سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کسی کا بھی دل نہ توڑا اور سب سے وعدہ فرماتے گئے۔ جب افطار کا وقت آیا تو حضور ایک ہی وقت میں ہر ایک کے یہاں رونق افروز ہوئے اور روزہ افطار کیا۔ عقیدت مند اکٹھا ہوئے تو ایک نے دوسرے سے فن کے ساتھ بیان کیا، کل حضور غوث اعظم کا میرے اوپر بڑا کرم ہوا کہ میرے غریب خانے پر روزہ افطار فرمایا۔ دوسرے نے کہا، تم غلط کہتے ہو، کل تو سرکار غوث اعظم میرے یہاں تشریف لے گئے، صبح کو جب گئے تھے اور میرے غریب خانے پر روزہ افطار فرمایا تھا۔ غرض یہ ہے کہ وہ جتنے بھی دعوت دینے والے تھے سبھی جمع ہو گئے۔ آپس میں بحث ہونے لگی۔ جب سب مدرسے میں پہنچے تو مدرسے والوں نے کہا، کل تو سرکار غوث اعظم مدرسے سے باہر قدم بھی نہیں نکالا، موجود رہے اور مدرسے ہی میں افطار کیا۔ اور یہیں آخری میں سب لوگ سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کرنے لگے کہ حضور یہ کیا بات ہے؟ سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اس میں تعجب کی کیا بات ہے؟ اللہ تعالیٰ نے اولیاء اللہ کو اتنی طاقت بخشی ہے کہ وہ ایک ہی وقت میں بہت سے مقامات پر پہنچ سکتے ہیں۔ آفتاب میں چھپنا۔ سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قدرت و طاقت کا کیا پوچھنا ہے۔ اپنے دودھ پینے کے زمانے میں دائی کی گود سے دودھ پیتے پیتے اچھل کر آفتاب میں چھپ جاتے تھے۔ جب بڑے ہو گئے تو ایک دن وہی دائی سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آ کر پوچھنے لگی، اے بیٹا عبد القادر، جب میں تمہیں دودھ پلاتی تھی تو کبھی کبھی تم میری گود سے اچھل کر سورج میں چھپ جاتے تھے، کیا اب بھی وہی حالات ہیں؟ تو سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے مادر محترم، وہ زمانہ تو میرے بچپن اور کمزوری کا تھا، اس وقت میں آفتاب میں چھپ جاتا تھا، اور اب میری طاقت اور قوت کا یہ عالم ہے کہ اگر ایسے ہزاروں آفتاب آ جائیں تو مجھ میں غائب ہو جائیں اور ان کا کوئی پتہ نہ چلے۔ دوستوں، یہ ہمارے سرکار غوث اعظم ہیں
جن کے کرامات بہت سے ہیں۔ تو دوستوں اگر ویڈیو پسند آیا ہو تو لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ السلام علیکم۔